नाज़रीन ग्रामी, आप सबको ये बात तो मालूम ही होगी कि जो शख्स नमाजी हो वो तो जन्नत में जाता ही है। लेकिन क्या आपको ये मालूम है कि बेनमाजी भी जन्नत में जाएगा? मगर सवाल उठता है कि वो कैसे? तो आइए बिना आपका कीमती वक्त ज़ाया किए हम अपनी आज की वीडियो का आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, आप देख रहे हैं लॉयल ऑफ इस्लाम। नाजरीन, कहा जाता है कि जंगे खैबर के मौका पर मुसलमानों ने खैबर से थोड़ा हटकर अपना पड़ाव डाल रखा था। वहां करीब ही एक चरवाहा यहूदी सरदार की बकरियां चराया करता था। दोस्तों, जब उसने देखा कि मुसलमानों के लश्कर यहाँ मौजूद हैं तो उसके दिल में मुसलमानों से मिलने की ख्वाहिश पैदा हुई। नाजरीन, वो देखना चाहता था कि मुसलमान कैसे होते हैं, क्या करते हैं, क्या खाते हैं और कैसे इबादत करते हैं। चनाचा वो चरवाहा बकरियों को चराता हुआ मुसलमानों के लश्कर की तरफ आ गया। जब वो मुसलमानों के लश्कर में गया तो उसने सहाबा इकराम से दरियाफ्त किया कि तुम्हारा सरदार कौन है, वो इस वक्त कहाँ मौजूद है। मुसलमानों ने इस चरवाहे को बताया कि हमारे सरदार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। सहाबा इकराम ने एक खेमे की तरफ हाथ का इशारा करते हुए फरमाया कि हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस खेमे में मौजूद हैं। जब चरवाहे ने खेमे की तरफ देखा तो वो खेमा बहुत ही सादा सा था। चरवाहे ने सोचा कि ये लोग मुझसे झूठ बोल रहे हैं। इसको यकीन नहीं आ रहा था। दोस्तों, इसके जहन में ये सवाल चल रहा था कि इतने बड़े सरदार इस मामूली से खेमे में किस तरह से रह रहे होंगे। इसके ख्याल में था कि इतने बड़े सरदार बड़ी शानो शौकत से जिंदगी बसर कर रहे होंगे। जब वो खेमे में गया तो नाजरीन, इसने देखा कि खेमा खजूर के पत्तों से तैयार किया हुआ था। आखिर वो चरवाहा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए खेमे में दाखिल हो गया। उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया, ए मुसलमानों के सरदार, आप किस दीन की तबलीग कर रहे हैं? हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चरवाहे को दीन इस्लाम की दावत दी। चरवाहे ने आका दो जहान हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की, या रसूल अल्लाह, अगर मैं इस्लाम कबूल करके मुसलमान हो जाता हूँ तो मेरा रुतबा और मकाम क्या होगा? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम हमारे भाई बन जाओगे, हम आपको अपने गले लगा लेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनकर चरवाहा बहुत ही हैरान हुआ और अर्ज करने लगा, ए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप मुझसे मजाक कर रहे हैं? मैं एक मामूली और काले रंग का आदमी हूँ। अब इतने बड़े सरदार अब मेरे जैसे गरीब साया रंग और बदबूदार जिस्म और लिबास वाले बंदे को किस तरह से गले लगाएंगे? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चरवाहे को यकीन दहानी करवाई कि मैं आपको जरूर अपने गले लगाऊंगा। जब तुम मुसलमान हो जाओगे, अल्लाह ताला आपके जिस्म से पैदा होने वाली बदबू को बहुत ही प्यारी खुशबू में तब्दील कर देगा और तुम्हारे काले जिस्म को सफेद करते हुए इसमें नूर पैदा कर देगा। आपकी बातें सुनकर इस चरवाहे ने कलमा पढ़ा और मुसलमान हो गया। इसके बाद इसने अर्ज किया, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब मुझे क्या हुक्म है? आपने चरवाहे को फरमाया कि तुम इस वक्त ईमान लाए हो, ना तो ये वक्त नमाज का वक्त है कि मैं तुमको नमाज अदा करने का कहूँ, और ना ही रमजानुल मुबारक है कि तुमको रोजे रखने का हुक्म दूं। तुम गरीब हो, तुम पर ज़कात भी फर्ज नहीं है। इस मौके पर तू सिर्फ और सिर्फ जिहाद के लिए तैयारी हो रही है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर वो जिहाद में शामिल हो गया। नाजरीन, अब तो इसके लिए दो ही सूरतें थी, या तो इसने गाजी लौट आना था या फिर शहीद हो जाना था। चरवाहे ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या नबी, आप इस बात की जमानत देते हैं अगर मैं शहीद हो गया तो आप अल्लाह ताला से मेरे गुनाहों की बख्शिश का जरिया बनेंगे। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इस बात की जमानत देता हूँ कि अगर तुम दीन
اسلام کی خاطر جہاد کرتے ہوئے شہید ہو گئے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ تمہارے جسم سے آنے والی بدبو کو خوشبو میں تبدیل کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ تمہارے کالے رنگ کو سفید رنگ میں بدل دے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص کو کہا کہ تم ایک یہودی کی بکریاں چراتے ہوئے یہاں آئے ہو، یہ بکریاں تمہارے پاس یہودی کی امانت ہیں، سب سے پہلے اس یہودی کے پاس جاؤ، اس کی بکریاں اس کو واپس کر کے آؤ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چرواہے کو بکریاں واپس کرنے کا اس لیے حکم دیا تھا کہ وہ چرواہا معاہدے کے طور پر یہودی سے بکریاں چرانے کے لیے آیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مل کر وہ مسلمان ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو فرمایا کہ سب سے پہلے بکریاں اس یہودی کو واپس کر کے آؤ، پھر آ کر جہاد میں شرکت کرنا۔ چنانچہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے مطابق اس یہودی کو بکریاں واپس کر کے آیا اور جہاد میں شامل ہو کر جام شہادت نوش فرمائی۔ دوستو، جب جنگ خاتمے کو پہنچ گئی تو آپ نے صحابہ کرام کو ایک جگہ جمع ہوتے ہوئے دیکھا تو آپ نے صحابہ سے دریافت کیا کہ کیا بات ہے، تم سب یہاں اکٹھے کیوں ہوئے ہو؟ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جنگ میں ہماری طرف سے ایک ایسا بھی شخص شہید ہوا ہے جس کو ہم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چرواہے کی لاش کو دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کو فرمانے لگے کہ اس شخص کو آپ میں سے کوئی نہیں جانتا، لیکن میں اس شخص کو جانتا ہوں، یہ وہ اللہ کا بندہ ہے جس نے اللہ تعالیٰ کی ذات کو ایک سجدہ تک نہیں کیا، لیکن اس چرواہے کی گواہی میں لیتا ہوں کہ اس بندے کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کرے گا۔ اللہ عز و جل نے اس بندے کے حق میں جنت لکھ دی تھی، اس پر دوزخ حرام کر دی تھی۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ اس بندے کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتے غسل دے رہے ہیں، اس کے جسم کی بدبو خوشبو میں اور جسم کی سیاہی سفیدی میں تبدیل ہو رہی ہے۔ ناظرین گرامی، ذرا اندازہ کیجئے اگر کچھ عرصہ پہلے اس چرواہے کی موت آ جاتی تو یہ چرواہا سیدھا جہنم میں چلا جاتا، اور اب اس حالت میں موت آئی کہ ایمان لا چکا ہے اور سردار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام بن چکا ہے، تو اب حق تعالیٰ نے اتنا بڑا انقلاب پیدا فرما دیا، اسی لیے فرمایا اعتبار خاتمے کا ہے، اسی لیے بڑے سے بڑے لوگ لرزتے رہے اور یہ دعا کرتے رہے کہ خدایا حسن خاتمہ عطا فرما، ایمان پر خاتمہ عطا فرما۔ دوستو، اس بات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ انسان کس بات پر ناز کرے، فخر کرے اور اترائے، اس لیے کہ کیا معلوم کہ کل کیا ہونے والا ہے، اسی لیے فرمایا کہ کسی کو بھی حقیر مت سمجھو۔ ناظرین گرامی، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اب آپ سے اگلی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔